हेलो, वेलकम टू ऑल द व्यूअर्स। आज हमें एक साथ जुड़ने का मौका इसलिए मिला है कि आज हमारे वर्दी जोनल एजुकेशन ऑफिसर ठाठरी 31 जनवरी 2024 को यहाँ से रिटायर हो रहे हैं। हमारे साथ में मौजूद हैं और साथ ही साथ हमारे साथ स्टेट के यूनियन लीडर मिस्टर नसीर अहमद साहब जुड़े हैं। इनसे पूछना चाहूँगा कि आज बड़ा ग्रैंड फंक्शन हुआ इनकी रिटायरमेंट पार्टी के मौके पे। तो नसीर साहब क्या कहना चाहेंगे आप? इतना ग्रैंड फंक्शन जनरली तो मुलाज़मों के लिए या ऑफिसर्स के लिए इतना टाइम निकालता ही नहीं है कोई। लेकिन इतनी गैदरिंग थी, इतना फंक्शन हुआ तो आप क्या बताना चाहेंगे? सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें बात रखने का मौका दिया। ये हिस्ट्री में पहली बार हो रहा है ठाठरी जोन के अंदर कि इतना बड़ा ऑनर के साथ एक जेडीओ को यहाँ से रुखसत किया जा रहा है। इसका ये मतलब नहीं है कि यहाँ के लोग खराब थे, टीचर्स खराब थे या बाकी चीजें थी। ये एक दाग लग चुका था हमारे जोन के अंदर कि कोई भी ऑफिसर आता है या तो वो अपना तबादला कराता है या यहाँ से सस्पेंड होके जाता है या अपने टेन्योर के दौरान ही उसको कोई प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। ये कुछ गलतियां जो थी उन ऑफिसर्स की थी जो अपनी कुर्सी को अपने मुफाद के लिए यूज करते थे। पहले जो जेडीओज यहाँ से जिनको दाग लग गया और इन्होंने एक हिस्ट्री कायम की, इसमें ये डिफरेंस है कि आज से पहले जो भी यहाँ पर जेडीओ आते थे, ये जोन की जो टोपोग्राफी है ये बहुत ही मुख्तलिफ है। बहुत दूर दूर तक ये जोन फैला हुआ है, 5 तहसीलों पर मुश्तमिल है। पहाड़ों से लोग आते हैं और यहाँ पर एक तो उनका काम नहीं किया जाता था, दूसरा उनको यहाँ पर लूटा जाता था। उस परंपरा को हमारे जेडीओ साहब ने बंद किया। मैं मुबारकबाद दूंगा हमारे जेडीओ साहब को कि उन्होंने पूरा सिस्टम एक ट्रांसपेरेंट बना दिया। बेशक इसमें जो सपोर्टिव स्टाफ है उसका बहुत बड़ा रोल है। इससे पहले हमारे पास जेडीओ ऑफिस में स्टाफ की भी बहुत कमी रहती थी, लेकिन हमारे पास कुछ लोग एफिशिएंट स्टाफ आया। क्लरिकल स्टाफ जो हमारे जेडीओ ऑफिस का था वो एक एफिशिएंट स्टाफ आया, एफिशिएंट, डेडिकेटेड, हार्ड वर्कर और ऑनेस्ट स्टाफ आया, जिन्होंने और टीचर्स ने मिलके जेडीओ साहब के टेन्योर को कामयाब बनाया। और सबसे बड़ी जो बात है हमारे जो जेडीओ साहब की है, इनकी ऑनेस्टी जो थी, ऑनेस्टी, एफिशिएंसी, हार्ड वर्किंग, ये उसका सिला इनको मिला कि पिछले 1.5 महीने से कंटिन्यू फेयरवेल पार्टियां जून के हर कोने में दी जा रही। और वो शायद ही कोई ऐसा स्कूल, कोई ऐसा एरिया बचा हो जहां से इनके लिए तोहफे ना आए हों, दुआएं ना दी गई हों। यही वजह है कि पूरे टीचर्स, चाहे डिफरेंट फॉरम्स के थे, हमने मिलके, बेशक हमारी फॉरम टीचर जॉइंट एक्शन कमेटी जो है एक बहुत बड़ी फॉरम है, लेकिन हमने 3-4 फॉर्मों, यहाँ के कुछ लोग और भी थे, 2-3 फॉर्मों के, हमने मिलके ये फैसला लिया कि हम जेडीओ साहब को इकट्ठा सारे मिलके पार्टी देंगे ताकि हमारा मैसेज जो है एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी अच्छा जाए और सोसाइटी के अंदर। क्योंकि
یہ پہلی بار ہو رہا ہے، ہسٹری میں پہلی بار یہاں پر پرائیویٹ سکولوں نے، جو کہ کبھی کسی آفیسر کو پارٹی نہیں دیتے ہیں، لیکن یہ ان کی ایمانداری، ان کا کام بولتا ہے کہ زیڈیو صاحب کو نہ صرف گورنمنٹ سکولوں کے ٹیچرز نے بلکہ پرائیویٹ سکولوں کے ٹیچرز نے، پرائیویٹ ایسوسیشنز نے، سوسائٹی کے لوگوں نے ان کو پارٹیاں دی، تحفے دیے، دعائیں دی۔ میں مبارکباد دوں گا ان کو تہ دل سے، تمام ٹیچرز کی طرف سے میں ان کو مبارک دیتا ہوں کہ آج یہ باعزت اس اپنے ٹینیور کو سکسسفل بنا کے یہاں سے صبح روانہ ہو رہے ہیں، اور تقریباً 10-15 گاڑیاں جس میں تقریباً 40-50 لوگ ساتھ جا رہے ہیں ان کو ان کے گھر پہنچانے۔ یہ ایک بہت بڑے اعزاز کی بات ہے۔ بالکل اعزاز کی بات ہے۔ نصیر صاحب، میں آپ کو بھی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ان کی محنت کو ریکگنائز کیا، ان کی اس ڈیڈیکیشن کو ریکگنائز کیا، آپ نے بھی ان کے لیے ایک گرینڈ پارٹی کا انعقاد کیا۔ نصیر صاحب، کیا چاہتے ہیں آپ آنے والے وقت میں کس قسم کا زیڈیو آپ چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے زیڈیو صاحب نے جو ماحول یہاں پر قائم کیا ہے، اور ہمارا جو سٹاف ہے، میں یہ کہوں گا کہ جو ہمارا سٹاف ہے زیڈیو آفس کا، کلیریکل سٹاف جو ہے، یہ ادھر ہی رہے، اور جو بھی آنے والا زیڈیو ان کے ہاتھ میں ہے، ہمارے ہاتھ میں بھی ہے، لیکن میں اتنا ضرور دعا کرتا ہوں کہ ایک آنیسٹ، ڈیڈیکیٹڈ، ہارڈ ورکر اور کوآپریٹو زیڈیو آئے۔ جس طرح انہوں نے کام کیا، آنیسٹی کی بات الگ، کوئی اگر آنیسٹی جتنا ہو اور کام نہ کرے، وہ بھی ایک مصیبت ہوتی ہے پورے سٹاف کے لیے۔ خالی آنیسٹ ہونا بڑی بات نہیں ہے، بلکہ ایفیشینٹ ہونا بھی، ہارڈ ورکر ہونا بھی، اور کوآپریشن سب سے بڑی بات ہے۔ کوآپریشن، یہ ہمیں اپنے بچوں کی طرح ٹریٹ کرتے تھے، اپنی فیملی کی طرح ہر کسی کو ٹریٹ کیا ہے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں دی ہے، خود تکلیف سے ہی، لیکن انہوں نے ہر ایک کا کام خوشی خوشی سے کیا ہے۔ یہ ان کو تبھی اتنا اعزاز ملا ہے۔ ہمیں ایس ڈی ایم صاحب جب ہم دعوت ان کو دینے گئے، پارٹی کو بول رہے تھے کہ آپ اتنا پیچھے کیوں پڑے ہو زیڈیو کے؟ ہم نے بولا سر، ہم پیچھے نہیں پڑے ہیں، یہاں پر ریکارڈ رہا ہے ہمارے ٹھاٹھری کے اندر، جتنے اس سے پہلے 2 زیڈیو آئے تھے، دونوں سسپینڈ ہوئے تھے، لیکن یہ پہلے زیڈیو ہیں جنہوں نے کامیاب ٹینیور 20 مہینے کا نکالا، نہ ہی صرف نکالا بلکہ پورے زون کو تبدیل کر دیا۔ خالی ایجوکیشن میں نہیں بلکہ انفراسٹرکچر میں، باقی چیزوں میں، جو بھی زون کے اندر کچھ ایسے ٹیچرز تھے جو ڈیوٹیوں نہیں دیتے تھے، باقی چیزیں تھی، وہ سب انہوں نے ٹریک پہ لا کے رکھا ہے۔ اور ایسا تبھی آج ہر وہ ٹیچر تڑپتا تھا کہ ہم بھی زیڈیو صاحب کی پارٹی میں شامل ہو جائیں۔ نصیر صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو کہ آنے والے وقت میں بھی جو ہے ٹیچنگ کمیونٹی کا ویسا ہی کوآپریشن آفیسر کے ساتھ ہوگا، زیڈیو کے ساتھ ہوگا، جو آنے والا زیڈیو سامنے آنے والے ہوں گے؟ تو کیا لگتا ہے ویسا ہی ہوگا؟ انشاءاللہ دیکھو، میں اس زون میں تقریباً 10 سال میں ایز اے زونل پریزیڈنٹ رہا ہوں۔ پھر مجھے یہاں پر کوئی آرگنائزیشن نہیں ہوتی تھی، سب سے پہلے ہم نے ایک آرگنائزیشن یہاں جوڑی تھی جس میں میں پریزیڈنٹ رہا۔ 10 سال کوئی آرگنائزیشن نہیں تھی، میں چلاتا تھا پورے زون کو۔ اس کے بعد کچھ اور آرگنائزیشن یہاں آئی، لیکن اس وقت بھی اتنا ریگارڈز ہیں ہمارے ٹیچرز کمیونٹی کے اندر، اگر ہم 2-3 سینئر لوگ کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو سارے زون کے لوگ مانتے ہیں، تو ہم کبھی غلط نہ چاہیں گے نہ غلط ہم، یہ ضمیر میرا رشوت کے خلاف ہم بہت زیادہ ہیں، ہم رشوت کو کبھی بڑھاوا نہیں دیتے ہیں۔ تو جو بھی آنیسٹی کے ساتھ کام کرے گا، ہمارے ٹیچرز کے لیے مصیبت نہیں کھڑا کرے گا، ہم رات دن تیار ہیں، ہم ایجوکیشن، ہم سے جو بھی کام لینا ہے ہم اس کے لیے تیار ہیں، اور انشاءاللہ ہم کوآپریشن
अगर हमको रात को भी बोलेंगे हम कोऑपरेशन करेंगे हर फील्ड में, लेकिन हमारे साथ सिर्फ क्या है कि एक तो कोऑपरेशन होना चाहिए, दूसरा ऑनेस्टी के साथ जैसे इन्होंने एक माहौल बनाया है। और हमारे क्लरिकल स्टाफ भी बहुत अच्छा है, एफिशिएंट है, खाली अच्छा ही नहीं ईमानदार नहीं बल्कि एफिशिएंट है, डेडिकेटेड है, 10-10 बजे तक काम करते हैं, हम सल्यूट करते हैं। हमारे यहाँ फयाज साहब हैं, यासर साहब, मैं ये नहीं कहूँगा कि हम मुंह पर इनकी तारीफ करेंगे, बल्कि हमने इन 20 महीनों में देखा, आप इस जेडीओ साहब जब यहाँ थे तो उसके बाद आप लोग यहाँ पर आए, लेकिन हमने ऐसे एफिशिएंसी नहीं देखी है, जिसकी वजह से आज हमारे जेडीओ को भी फख्र है कि हमारा जोन जो 10वें नंबर पे चलता था आज तीसरे नंबर पर। ये सब हमारे जेडीओ ऑफिस के स्टाफ की वजह से, हमारे जेडीओ की ऑनेस्टी डेडिकेशन की वजह से हुआ है। और फिर कोऑपरेशन, टीचर्स तो हमेशा कोऑपरेशन देते हैं, ये कोई ऐसी बात नहीं, ये तबका ही ऐसा है, एजुकेशन हमें सिखाता ही ऐसा है कि अखलाक कोऑपरेशन के साथ हर काम किया जाए। थैंक यू नसीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अच्छे ख्यालात हमारे सामने रखे और अपना वक़्त देने के लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि आप सब ने देखा कि नसीर साहब ने जो अपनी बातें सामने रखी, इन्होंने भी यही कहा कि जेडीओ साहब ने जो है ईमानदारी से काम किया, जिसका रिज़ल्ट जो है आज हमारे सामने था। इतनी बड़ी भीड़ थी, इतनी बड़ी गैदरिंग थी और उम्मीद ये भी करते हैं कि आने वाले ऑफ़िसर जो हैं वो डेडिकेटेड आएँ, ईमानदार आएँ और इन्हीं की तरह काम करने वाले हों। Thank you. Have a nice time.